अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा अज्जिल फ़ी फ़रज मौलाना साहिबिल अस्रि वज़्ज़मान यंतंग मोमिनीन मोमिनात गंग में खिदमत यंग ईद सईद क़ुरबान न मुनासिबत का तबरीग व तहनियत अर्ज़बत दीन मुक़द्दस इस्लाम यंग लेक सिना बाशराफत अर्जिश न ससाइन मयुद भी ईद कुनियान चिचिक ईद सईद क़ुरबानिन दिफ्रद मोचन जगपना छान उन्यान उगता अमाल के तो वारिद सोंसियोत छान ला न्यन नकतो शब्बेदारी बसे इबादत बायुत पैनुक छलसांस बचा ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम व दुआए यादाए मलफ़ज़ल अलल बरिया दुचोस अमाल के तो मुहिम पो मतंग ज़िलहज्जेर ची जगह दचग ईद सईद क़ुरबानिना दी जग पैनुंग अमाल के तो वारिद सोंसियोत मुस्तहब मुअक्कद कुनिशितांगना लेक सेना ताकीद बासों से होतांग कि बाज़ उलमाज़ हत्ता वाजिब इंजरतांग गुस्ल बायद पाव इंजरत व दचोला मुख्तलिफ नता दुआ वारिद सोंसियोत कि दो नानचिक दुआ नुतबा व इतिफाक बचा ज़ियारत मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम व दुनियाना छछा इन मयुद पे मुस्तहब मुअक्कद कुनियाना जिचिक अकीद कुनियानुक न किलेक सेना सुफारिश बासों से तंग क़ुरबानी तंग में पाओ हाजी कुल्ला दिजक पेनु क़ुरबानी वाजिब दो मिन खन को फ़रिज़ खुरंगा नुक़्ते ज़मीन ची के योजना अगर यंचा योजना के तो क़ुरबानी तंग में पाऊँगा तंगा मुस्तहबिन लेक से नदी का सुफारिश शासों से योद्ध हिसाब छछा इंचुक की रिवायत चंगमोलत हज़रत उम्मे सलमी फ़क़्पुस पैगम्बर ख़िदमत जक्शिक अर्ज़ा बस या रसूल अल्लाह क़ुरबानी लतंग में मिंगना क़ुरबानी ngati शित्या योद मदनी शित्या आया दी बदल लंगस कर्ज़ न बुलन क्यों से क़ुरबानी तंगा ज़रबना हज़रत फ़क़्पुस का सलमुस खरज़ बुलन लेन चिजी के नस्की से घोरंग कर्ज़ लेने चीन ज़रबना क़ुरबानी तुंग दूसर ने एक बुलन चिकिन कि खुदा इरसंग मज़ात पुस दिवोलन पो अदा बसमेत पा जगचामिन छाना वालाव कर्ज न बोलन लेन मरगोसना लेने द क़ुरबानी पुतुंग ज़र हिसाब सुफारिश बासों मौला इमाम अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस रवायत चंग सल मोलत लव अलिमन्नासु मा फिल उज़हिया लस्तदानु व ज़हौ इन्नहु लयुग़फ़रु लिसाहिबिल अज़हिया या उज़हिया इंद अव्वल क़दरतिन तक़तुरु मिन दमिहा अगर दी क़ुरबानी पे कि खुदा में तांग म्यूला ची आसार न फजीलत चिक दियानुक बरकत चियोत ज़रबाओ शेसुक पाना खुंग यरचा इन मा दिलास पोना व खुं इस क़ुरबानी बचा इन मा छछा असर कुन्यांग न चिचिक न तांगा चीन ज़रबाना बख्शिश गुनाहीन वादु कफ़ारा गुनाह छचाइन इन्नहु ला युग़फ़रु लिसाहिबिल उज़हिया दी क़ुरबानी तंगहनी अशिप वला बख्शिश बा छचाइन अव्वलीन खराग कदरा पुसे कदी क़ुरबानी पेशितांग लुक पछा छतांग अदी वक़्त पे कोई गुनाह ला बख्शिश बा छचाइन ज़र दी हिसाब ngataंगा ताकीद बासों से दुख दी क़ुरबानी तांग चस्पे का मसाइल शरई के तो दी बारे इंत खिदमत ला अर्ज़बत कि क़ुरबानी लतंग मयुद पिमिंगना ची है वांची दुख परवशाइन चूँकि गा है मुमकिन इन गता नोर वोर जिनते छाना आया बेग क्यों से तंग मा दी लगमलास पेनुक सवाब लेन मिंगने शरीक छा ज़रा आया दोनियन छा इन यामिन ज़रा सवाल छा फ़ुक़हा को इसके असल मलत क़ुरबानी मिंगने कम से कम नोर दुख परवशाइन या बालां ज़र या ngabung na don amma biya tang moyot po ya baki parandaga na do choksak क़ुरबानी मिंगना डिक्चमिन ni siri se क्या क़ुरबानी मिंगना तंग में दी नोर पो कि आम तौर ngati नोर तंग दी उनुक आया साल चिचांग मोतबारी होते यामत ज़रबाना आयतुल्लाह सिस्तानी फ़क़्पुस का सल मोलत अगर क्या तो रवक का तो इन्ना व रू तंग न क्या तो लुंगिस गंग से दुख पर वशाइन व अगर लोग वक़ इन क्या तो लू तंग न क्या तो जरदून गंग से दुख पर वशाइन बाज़ फ़ुक़हाज़ कुल्लन दिया लोची के हिसाब से गंग से दुख पर ज़रे दिया शर्त बेद आयतुल्लाह सिस्तानी तकरीबन एहतियात वाजिब दा हिसाब खोए लो दुख पर वशा व क़ुरबानी yang mas'ala cicingata du dare mutpo sawal benduk askia क़ुरबानी जग इन
ید قربان این زرین چی دنین چند لغتس نور پسات جغت قربانی دون لا آیا دو دکچه اینا یامین الله سیستانی فیق پس کسل مولد نه اگر از کیا ید قربان این زرین چند لنور پسات دو دکچه مین کفایت چچمین ngata chi charu shin zerbana motuk bang zerbe kana nima shar biman pe sak pe agar chichi man majburi khana ga to adiyan wa tang na dik lekin manar galba puchin zerbana da nima shar be kana zohor sak biman pe tang moyut pawin khob agar minga chi di jak pe mayan aya jak ma chingiz riyab na ya tang ma chai na yamin دي بارانوك تقريبا اختلاف نظر ريتويت آية الله مكارم شق بس ديا مستحب نريال باو ديا جاق بوين دا كنه وسبلا yang من زرت آية الله سيستاني شق بس كسال مولندوك نار چوي جاق چوكشيك چويس جاق مسوم غتا قرباني تang مويت بي جاق يود و ار خود مكي که يود كان كلا یا دونی فرصت تا جغزبین چینجو زربنا حاجی کن من کان حاجی کن لنا ده جغا تا واجب شدت ما دو من کان مستحبی ادی قربانی په جغمج بی تا مو په خو چین زبن محله دیوت دو مکی که من کان کنی فرس جغمسون سقپا قربانی تا مو په محله دیوت منگا چیگی فری درن عقیقه ماتنگ میود یا تازه فروز کیسه یا دون لاس کیسه نماتنگ میود آیا عقیقه بدل قربانی پدیاو عقیقه بستنگ مینچه اینا یامین دی باریم فقها کنیس کسال مولندو کیا جمله آیت الله سیستانی فیق پس دیان عقیقه بدل نیت بس قربانی تنگ ندیاو سنگ دکچه این خب یک مسئله چیچیک داره منگا چیچیگا نور نیوسه خونسه قربان تنگ نکتو خواه منگا چچایود نینچه مید آیا منگا خچیک شریک سونسه یا ننگ زنجوز گنگمی بدل لگوی که یا ینگ خچیک ننگ زنجوز منکن کنجام سونسه نا قربانی نیوسه خونسه تنگ مینچه اینا یا من جو زربانه کسال ملد دی ثواب پن شریک چاوت پمینه دو سانچان اشکال مید منگا خچیکی بارد قربانی چنگوز خونه دیکچه اینجویا پچھانا غتا انشاءاللہ دی قربانی دی مسائل کن لتوجہ دک پر گوشا و ین روایت چک مولا امام جواد علیہ السلام اس کا سلمولت ما من عمل افضل یوم النحر من دم مسفوک او مشی فی بر الوالدین و الى آخر دی قربانی جگ پینوک اید قربانی جگا لیک سے نفضیلہ دین موت پی عمل چک دیانا قربان پوین قربانی تاچاو و دو من مایان کچی امام از اشاره بید اتانا امی خدمت مینا یا اتا امی مینا لحقم اللہ شک باید پینگم بالین تانگ دو لیک سنف حضیلہ دیوت اگر قد رحیم بسے کا تو چھاتے واتے یود نکا تو سون سے سلام بسے خواہ موچی شکتانگ سے ارتباط نسلہ ارحام باید پاو و دی قربانی لتانگ موید پیشیشی تنگنگ نا فقیر فقراء مساکین ران ارخین دونگ دون گامی فرس دون تانگ موید پاو دیون لیک سننگ اتانگ چھا و یون اتنگا دی قربانی پونتشیتان سنجو زربنا گنگمار تخفا کہ حضرت ابراہیم علی نبینا و آلہ و علیہ السلام فقبز حضرت اسماعیل فقب قربان گاہی کے حس اصلا قربان تنگ میں منگنا کھیرے تمام موانع کن کھری حساب پہ کفل تک بس تنگ مبینگ من خدا ارسنگ مزاد بس قربانی قبول بس مانے چی ایجاد بس قربانی قبول بس نا جبرائیل نہ بہشت دیسی تان رکنا ایک نور چک حیوان چکالے تانس دو قربانی بدل لد چی تانس چاند دی حضرت ابراہیم فیق پی دلس پو زندہ جگ سے دی یاد پو ہمیشہ لشک پو تو منگنا خدا ارسنگ مزاد بس حاجی کنی کے واجب باقی کنی کے مستحب بس چان عزیزان کن مهم پو حضرت ابراہیم فیق پشی بجو زربانا نفس عماری کا گم بجغس کھری عزیز ان موید پیدی فرو حضرت اسماعیل چوز عزیز پو خدا علم قربانی تنگ سے وادی شتیان رکنا خورنگ سنین چاہتے دیچی بجو نفس عمارس کی ماتون شیطان از ماتون زرے وسوسہ بینیوت پینا دونی کے گم بجغس چاننگا تنگا دی قربانی پہ کنا چھچھا درد سے تنگا دیو ان زرد کہ اگرچہ اتز نور تنگت ذبح بیت لیکن حقیقت کا انسان اس باید نفس امارہ ذبح بار وشائن و نفس امارہ نا غتیس نین پدہ چکچین تا دنیا چیزات کنی فرس فربز بیسنا مال جاداد نا دونی فرس و خدای دستورات کن لا تسلیم سون سے لبیک ضربت پولا شاید دیون مانع چھتنگ ادیون گنگ ما ست ذبح بس قربان بس
खुदा तबारक व तआला मिंगना लब्बेक ज़रबत पौइन मुहिम पुदीन कुरान करीम अनुक अदी कुर्बानी तंगमुद पे कुर्बान पे तज़किरा बसना गसल मुरद लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा द कुर्बान पे कुर्बानी पे दे शाना दे खगना दून खुदा एक तरफ लथुन जमीन वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम मुहिम पुहंता तक़वा दुक पौइन नफ्स हमारी के शैतान नदून के मुसल्लत सों से दून ज़बह बायत पौ दी तक़वा पो खुदा इरसंग मज़ाद पेशिता थुनचाइन वदी तक़वा पे ज़रिए का इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाह मिनल मुत्तक़ीन गा कार खैर चिबन के तो खुदा तबारक व तआला कबूल बचाइन इंशाअल्लाह दी फ्रदमुचन छन फ्रदमुचन जागुनी शितंगना वजह अहसन खुदा संगतंगंग मा इस्तिफादा बायत पे तौफीक शज़देबुक वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु इल्तिमास दुआ।